अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज हम हाजिर हैं नए वीडियो के साथ। आपको थंबनेल देखकर पता चल ही गया होगा कि आज हम किस पे बात करेंगे। हर सदी में फितनों का आगाज होना नॉर्मल बात है और इन फितनों का मोमिन पर बहुत असर पड़ता है, लेकिन जो सहीउल अकीदा होता है वह समझ जाता है और बचा रहता है। आज की इस वीडियो में ऐसे ही एक फितने के बारे में बात करेंगे। नाम तो सुना होगा, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा। मिर्जा साहब सोशल मीडिया पर बहुत एक्टिव है और फैन फॉलोइंग भी काफी है। ये अपने आप को बहुत बड़ा इस्लामिक स्कॉलर बताते हैं और काफी तादाद में इन स्टूडेंट हैं जो इनको अपना मसीहा मानते हैं। तो आइए हम सबसे पहले इस्लाम की बुनियादी मुक़द्दस कलाम कुरान पाक से शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि इंजीनियर साहब का कुरान पढ़ना कितना दुरुस्त है। 2-2 साल में जो कारी कोर्स कराते हैं ना किरात का, मैंने उसको 90 मिनट के अंदर सारा पूरे का पूरे कवर कर दिया अल्लाह के फजल से। वो 90 मिनट को देख ले एक चीज में बैठ के, वो एक कारी के बराबर, शायद उससे भी अच्छी कर ले अगर वो उस रूल्स के मुताबिक चलना शुरू कर दे। मुश्किल वल बलदु तय्यिबु युखरुजु नबा, हमारी तरफ वमा उनजिल मिन क़ब्लिकुम फ़क़ालू या लैतना नुरद्दु वला नुकज़्ज़िब बिआयात। तो इसमें आपने गौर किया होगा कि कहाँ गलती है। अगर आपको समझ नहीं आया तो ये एक आलिम साहब के जरिए से समझ। ये इंजीनियर की पहली मिसाल है। आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे होंगे लफ्ज युख है या यख है। अब सभी लोग अपने दिल में सोच रहे होंगे जिन्होंने कुरान पाक पढ़ा है, क्या जबर को पेश से, पेश को जबर से बदल देना, और वो भी कुरान पाक देखकर पढ़ते हुए। अब स्टूडेंट कहेंगे कि ये गलतियां तो होती रहती हैं क्योंकि उस्ताद जी ने पहले ही बोल दिया कि जेर जबर बदलना कोई कुरान पाक में। यह आयत भी आपको स्क्रीन पे दिख रही होगी, ये क़ब्लू है और मिर्जा ने इसको क़ब्लिक पढ़ा है। इस आयत को भी आप देखें, इसके नीचे जेर है या जबर है, नुकज़्ज़िबी है या नुकज़्ज़िबा है। मिर्जा ने इसको जो पढ़ा है, अब ये आप लोग खुद इस पे गौर। इंजीनियर साहब अपने आप को अच्छा कारी बताते हैं, लेकिन इसमें से पता चल ही गया होगा कि इनका कुरान पढ़ना कितना दुरुस्त है। अब आगे चलते हैं और बताते हैं मिर्जा ने सहाबा के बारे में क्या कहा। मुआविया बिन अबी सुफियान, मुगीरा इब्न शोबा, अमर इब्न आस, बुसर बिन अरता रदियल्लाहु अन्हुम अजमईन को इस हवाले से सिर्फ इज्जत करता हूं कि वो असहाब हैं। बाकी जो उनके अमाल हैं, वो हमारी किस्मत अच्छी है कि हम आपके जमाने में नहीं, वरना आपके ऊपर तलवार हम सौंत लेते मौला अली के हक में। और आपकी किस्मत अच्छी है कि आप हमसे बच गए, लेकिन अब हम अपनी जुबान तो कम से कम खोलेंगे। उस जमाने में तो हमने तलवार भी उठा लेनी थी, तो अब आप तलवार से बच गए लेकिन जुबान से नहीं। मिर्जा ताबेन और सहाबा की इस तरह गुस्ताखी करता है जैसे कि वह कोई आम इंसान हो। बेशक हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के पैरों की धूल बराबर भी नहीं है। हमारी इतनी औकात नहीं कि हम उनके बारे में और उनके इख्तिलाफात के बारे में कुछ बोले। लेकिन अब सुनिए मिर्जा ने क्या कहा। मैं अगर रज़ियल्लाहु अन्हु कहता हूं तो मैं बागी भी कहता हूं। मैं हजरत तलहा, जुबैर, सईदा आयशा, हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु अजमईन व अलैहिमुस्सलाम अजमईन, इन सबको हजरत अली की हुकूमत का बागी भी कहता हूं। तू अपने इल्म पर बहुत गुरूर करता होगा और दुनिया ने तुम्हें अपने सर चढ़ा रखा होगा, लेकिन तू बात उन पर कर रहा है जिनके पैरों की धूल बराबर भी तू नहीं है। अब तक सहाबा की गुस्ताखी, फिर हुजूर की बीवी सैयदा आयशा उम्मुल मोमिनीन को बागी कहना। अरे मिर्जा, सहाबा और हजरत आयशा के बारे में बोलने से पहले तो सोच लेता। अब आगे चलते हैं और देखते हैं इसके स्टूडेंट्स कैसे क्या बोलते हैं, उनकी जुबान कैसी है। और मैं तो एक अरसे से चीख रहा हूँ कि चाहे मुफ्ती राशिद हो या सैयद अब्दुल मुनाजिर हो या इलियास कादरी हो, ये जितने भी बड़े बड़े बागड़े बिल्ले हैं ना, मैं सब के बारे में ये बात साबित कर सकता हूँ कुरान से। ये बात साबित कर सकता हूँ कुरान से। ये बात साबित कर सकता हूँ कुरान से कि इनकी माओं ने कोठों के ऊपर बैठकर इनको पैदा किया है। और यह बात कुरान में लिखी हुई है, और यह बात कुरान में लिखी हुई है, और यह बात कुरान में लिखी हुई है। या तो ये है, अगर ये बात नहीं भी तो ये वाली बात कि इनकी माओं का रेप हुआ, रेप होने के बाद बच्चा पैदा हुआ, और वो बच्चा पैदा होने के बाद बरेलवी बन गया, और कोई मुफ्ती राशिद बन गया, कोई सैयद अब्दुल मुनाजिर बन गया, कोई इलियास कादरी दामत बरकातुहू आलिया शेख अब्दुल कादिर जिलानी का कुत्ता बन गया, वगैरह वगैरह। ठीक है। या तो फिर माँ ने इश्क में आकर जो है वो बॉयफ्रेंड का एक जुमला सुन लिया कि पाक मोहब्बत साफ मोहब्बत अंदर ना जाए तो क्या खाक मोहब्बत, ये सुनकर माँ लेट गई और सेक्स हो गया, और उसके बाद मुफ्ती राशिद या अब्दुल मुनाजिर या इलियास कादरी जैसे बागड़ बिल्ले पैदा हो गए। ये बात मैं सारी की सारी कुरान से साबित करूंगा मेरे भाई, कुरान से। ये बात मैं सारी की सारी कुरान से साबित करूंगा मेरे भाई, कुरान से। ये बात मैं सारी की सारी कुरान से साबित करूंगा मेरे भाई, कुरान से।
اب میں کیا کروں؟ کیا قرآن کا منکر ہو جاؤں؟ کیا میں قرآن کا منکر ہو جاؤں؟ کافر ہو جاؤں کیا میں؟ اس نے بڑے عالموں کی گستاخی کے ساتھ بہت گندی زبان کا استعمال کیا. اب دیکھتے ہیں خود مرزا صاحب نے اس کو سپورٹ کیا یا منع کیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی مدثر بھائی میں نے آپ کا درد دل سنا ہے. ماشاء اللہ تعالیٰ آپ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں بڑی دلیری کے ساتھ. میں ریئلی اپریشیٹ کرتا ہوں, آپ کے لیے دعائیں بھی کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو استقامت دے اور انشاءاللہ ہماری ہر طرح کی مدد آپ کے ساتھ ہے انشاءاللہ. یہ دیکھو, مطلب مرزا کو اپنی تعریف سننی ہے, بس باقی اس کے اسٹوڈنٹس بھلے ہی کچھ بھی بولے, گالی دے یا ایسے الفاظ کا استعمال کرے. اب دیکھتے ہیں اس کا صحابہ اکرام کی فضیلت پر بیان. صحابی ہونا کوئی بڑی فضیلت نہیں ہے, اصل فضیلت ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اقرار کرنا. ہم اس سے بڑی فضیلت کسی کو نہیں مانتے. مطلب اس کے حساب سے صحابی ہونا بھی بڑی بات نہیں. ارے عقل کے اندھوں, صحابی جانشین سید الانبیاء ہے, ان کے بارے میں تو اپنا ناپاک منہ مت کھول. اب دیکھتے ہیں یہ مناظرے کا چیلنج دیتا ہے یا بھاگتا ہے. جیسا کہ آپ کو پتا ہوگا کہ ایک مفتی صاحب نے اس کو چیلنج دیا اور یہ ڈر کے بھاگ گیا. اب دیکھتے ہیں یہ عالموں سے کتنا ڈرتا ہے. اور اس نے جب امیر المجاہدین علامہ خادم حسین رضوی صاحب اور ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب کو چیلنج دیا, اور یہ کتنا اپنے چیلنج کے مطابق کھڑا رہا. مولانا خادم حسین رضوی صاحب کے لیے دوسرا چیلنج. پہلے کا تو جواب نہیں آیا, چلا قیامت تک نہیں آئے گا ان دو والوں کا. اب انشاءاللہ تعالیٰ ان دو والوں کا بھی نہیں, اور یہ صرف خادم رضوی صاحب کو میں ٹارگٹ کر رہا ہوں, تو ان کو تو ہم نے سینٹر کیا ہوا ہے. ورنہ یہی چیلنج جو ہے وہ ڈاکٹر آصف اشرف جلالی صاحب کے لیے بھی ہے. Wake up to reality. آپ خادم صاحب رضوی صاحب ہمارے استاد ہیں اتنے بڑے, شیخ الاسلام, اور اس کے علاوہ ڈاکٹر آصف جلالی صاحب کو چیلنج کرتے ہیں, تو آپ کو چاہیے نا ان کے شاگرد کے ساتھ مناظرہ. کوئی چیلنج نہیں, میں نے میں نے کسی کو کوئی چیلنج نہیں کیا. آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے. غلط فہمی نہیں, سوشل میڈیا پہ حضرت آپ کے بہت کلپ میں نے دیکھے ہیں نا, جس میں آپ بڑی بڑی شخصیات کو ہٹ کر رہے ہیں اور انہیں کہہ رہے ہیں بیٹھ کے ایک کمرے کے اندر بیٹھ کے. آپ, یہ تو غلط بات ہے نا. کمرے میں نہیں میرے بھائی, کمرے میں نہیں. آپ آ جائیں اس کمرے میں, آگے دیکھ لیں. آپ کی میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں آپ کو مناظرے کا چیلنج کرتا ہوں. اگر آپ کے اندر ہمت ہے تو آپ میرے ساتھ مناظرہ کریں. میں سوشل میڈیا پہ آ کے آپ کو مناظرے کا چیلنج کرتا ہوں. آپ کی یہ جو ہے خادم حسین رضوی صاحب اور شیخ الاسلام ڈاکٹر آصف جلالی صاحب کو آپ مناظرے کا چیلنج کر رہے ہیں. نہیں, میں نے بالکل چیلنج. اور آپ دوسرا, ہمارے جتنے بھی ڈاکٹر آصف جلالی صاحب تو اتنی بڑی شخصیات ہیں, ان کے کروڑوں جو شاگرد ہیں, لاکھوں, ان کے ایک کے ساتھ بھی آپ مناظرہ نہیں کر سکتے. اور کمرے میں بیٹھ کے مفتی امجد رضوی صاحب جیسے جو ہے نا, ان کے شاگردوں کے شاگرد جو ہیں, وہ آپ کو آپ کے گھر میں جاتے ہیں اور آپ کے کہتے ہیں میری والدہ نہیں مان رہی. میرے بھائی میرے گھر نہیں ہے. حضرت آپ یہ بات نہ کریں, آپ صرف سستی بات کروا رہے ہیں اپنی. جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ یہ کس طرح ڈر کر میدان چھوڑ کر بھاگا اور اپنا چیلنج واپس لے لیا. یہ آئے دن کبھی عالموں کے بارے میں, کبھی اولیاء کے بارے میں, تو کبھی صحابہ کے بارے میں گستاخیاں کرتا رہتا ہے, اور پھر بولتا ہے میں علمی کتاب ہوں. اللہ ہم سب کو ایسے فتنوں سے محفوظ عطا فرمائے. اس ویڈیو میں ہم نے بس اتنی اس کی گستاخیاں بتائی ہیں, اور اس کی بہت گستاخیاں ہیں. تو آج کے لیے بس اتنا ہی, ملتے کسی نئے ٹاپک پر, اور ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں ویڈیو کیسا لگا. انسٹاگرام کی لنک ڈسکرپشن میں ہے, آپ وہاں میسج کر سکتے ہیں. تو خدا حافظ, دعاؤں میں یاد رکھیں.